अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम का नाम है पूरा सच और मैं हूं आपका मेजबान जुल्फिकार राहत। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि बानी पीटीआई को जब से अस्पताल शिफ्ट करने का फैसला आया है, पूरे पाकिस्तान में सियासत के अंदर एक तूफान बरपा है। हुकूमती हलके इसका कह रहे हैं, इसको डील का नाम दे रहे हैं, और साथ ही साथ हुकूमत ने आज एक अटेम्प्ट की कि सुप्रीम कोर्ट से अपील करके इस एक्ट को रोका जाए और सुप्रीम कोर्ट को कहा जाए कि ये फैसला वापस लें। जबकि पीटीआई पूरी तरह से इस मामले में चार्ज हो चुकी है और पीटीआई कह रही है कि ये एक ऐसा इंसाफ का फैसला है कि जिसकी नजीर नहीं मिलती, और अब सिर्फ कप्तान का अस्पताल शिफ्ट होने का फैसला आया है तो हर चीज हिल गई है। अभी तो आगे बहुत कुछ होना है। बहुत सारे पंडित जो हैं अभी से पेशीनगोई कर रहे हैं कि हुकूमत जाने वाली है और नई हुकूमत आने वाली है, इलेक्शन आने वाले हैं। अब होगा क्या, ये आप अपने मेहमानों से आज की नशिस्त में जान लेते हैं। मेरे साथ अब्दुल्ला मलक सीनियर कानूनदान मौजूद हैं, मेरे साथ आरफ अब्बासी पीटीआई के सीनियर रहनुमा मौजूद हैं, तैमूर तालपुर पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, कैबिनेट मेंबर हैं सिंध के, वो मेरे साथ आज मौजूद हैं। आसफ बाजवा साहब नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं, वो भी आज के प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। तैमूर तालपुर साहब, आपसे अगर प्रोग्राम का आगाज किया जाए। अच्छा, तालपुर साहब का थोड़ा राब्ता नहीं हो रहा मेरे ख्याल में। आरफ अब्बासी साहब, आपसे पूछें। आप तो माशाल्लाह आज बड़े चहक रहे हैं, बड़े खुश हो रहे हैं, आपके लीडर अस्पताल शिफ्ट हो रहे हैं, तो ये क्या क्या सारी सिचुएशन को आप देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुल्फ़िकार साहब, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, मौजूदा हालात में पिछले जिस तरह 3-4 साल गुजरे हैं, जिस तरह आइन को पामाल किया गया, कानून को पामाल किया गया, अदलिया को तबाह किया गया, इंसाफ का कत्ल किया गया, अवाम का मैंडेट छीना गया, तो ऐसे हुक्मरानों के लिए ये डरावना ख्वाब था कि जिसके पास पाकिस्तान के 80% लोगों का मैंडेट है, उसको अगर हक, जो उसका एक प्रिजनर है, झूठे केस में उसको एक क्या कहते हैं, बेनजीर साहब कहती थी वो कौन से कोर्ट, उसको ऐसे कोर्ट से कैंगरू उसको कोर्ट्स, जुर्म, कैंगरू कोर्ट्स। कैंगरू कोर्ट से उसको जुर्म के जरिए सजा दिलाई गई। तो उसको अगर हाई कोर्ट ने भी वही, जिस तरह इन्होंने वहां सेटअप बनाया हुआ है, जिस तरह 15वें नंबर के जज साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 4 सीनियर जज साहिबान का तबादला करके यहाँ बिठा दिया गया है, वहां से भी हमें मायूस किया गया। फिर 26वीं 27वीं तरमीम के बाद तो हम समझते थे कि सुप्रीम कोर्ट भी का भी कत्ल कर दिया गया है, इंसाफ का वहां भी मिलना मुश्किल है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि 4 साल बाद सही एक ऐसा शख्स जिसने 3 साल जेल से बाहर नहीं एक दिन भी नहीं गुजारा, जिसका मतलब कि ट्रायल भी जेल के अंदर है। पाकिस्तान की तरीका ये शायद मुनफरिद केस है कि जिसका ट्रायल जेल में हो रहा है और कैदी को अदालत तक आने की इजाजत नहीं, इतना खौफ है उस शख्स का। उसको अगर अल्लाह तबारक व तआला ने जजों के दिलों में खौफ खुदा डाला, उन्होंने इंसाफ किया। इलाज कराने में क्या चीज ममानत है? 8 महीने से फंडामेंटल राइट से किसी भी प्रिजनर का अपनी फैमिली मेंबर से मिलना, अपने वकला से मिलना, अगर उसको डॉक्टर की जरूरत है डॉक्टर से मिलना, 8 महीने से ना कोई फैमिली मेंबर मिला, ना कोई वकील मिला, ना उसके कोई पार्टी के जो एसोसिएट थे उनको मिलने दिया गया। तो ये फंडामेंटल जिस राइट्स को जिस तरह वायलेट किया गया, इसकी पाकिस्तान की तारीख में मेरे ख्याल 78 सालों में मिसाल नहीं मिलती। आरफ अब्बासी अगर साहब, अब तो अस्पताल वो शिफ्ट हो रहे हैं, गवर्नमेंट भी इसमें कोशिश कर रही है, लेकिन इसका एक बड़ा इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि गवर्नमेंट पंजाब के परव्यू में ये अडयाला जेल आती है। सुप्रिटेंडेंट पंजाब गवर्नमेंट का एम्प्लॉई है, तनख्वाह उनसे लेता है। फेडरल गवर्नमेंट भी शहबाज शरीफ की है, नवाज शरीफ की है, मरियम साहबा की है। तो सुप्रिटेंडेंट जेल ने 28 सफ़े का एक जो लेटर लिखा चीफ जस्टिस को, तो जाहिर है वो तो गवर्नमेंट पंजाब ने एक तरह से रिलीफ दिया ना जी आपके लीडर को। जुल्फिकार भाई, ये बाज़ाहिर तो फॉर्म 47 में इनको बिठा दिया गया है सामने, लेकिन इनको भी पता है कि इनके पास विल ऑफ द पीपल्स या अवाम का मैंडेट नहीं है। तो इनको उतना ही बताया जाता है जितना जरूरी समझा जाता है। बाकी अच्छा। इनके अगर अपना अपना बस चले ना, जिस तरह इन्होंने पंजाब हुकूमत ने पिछले
3 साल से 9 मई के बाद हमारे घर तोड़े, जिस तरह हमें 80 मतलब मैं 62 साल को 62 ईयर, 9 मई से पहले मैं असेंबली में भी रहा, सियासत हर जगह, एक सिंगल पर्चा मेरे खिलाफ नहीं था। 9 मई के बाद इन्होंने मुझे दहशत गर्द भी बना दिया, मेरे घर भी, मेरी तरह हजारों लोग हैं। तो इस हुकूमत का बस चलो तो ये तो हमारा जीना आराम करता है, ये हम ठीक है, सबको मुल्क बदर बिल्कुल ठीक करते है। हैं। आसिफ बाजवा साहब देखें, जो कुछ आपने किया है वो बासी साहब दबे लफ्जों में वो कह रहे हैं कि कल को उसकी वापसी भी हो सकती है। और दूसरा, आप ये बताइएगा कि ये जो अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने 28 सफ़े की रिपोर्ट लिखी है, तो जाहिर है आपकी कंसेंट से, मैडम चीफ मिनिस्टर की कंसेंट से ही लिखी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। पहली बात तो ये है कि अगर हम 9 मई जैसा वकूआ करेंगे या 26 नवंबर जैसा काम करेंगे तो यकीनी तौर पे हम भी कानून के शिकंजे में आएंगे और हम इसको पेश करने के लिए तैयार होंगे। अगर हम कोई ऐसा 9 मई नहीं करेंगे या 26 नवंबर नहीं करेंगे तो फिर इंशाल्लाह कुछ भी नहीं होगा। ये इन्होंने जो किया उसकी ये सजा पा रहे हैं। अब जो बात आपने की कि जो अडयाला जेल की बाबत आपने बात की, सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट्स की, तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक लीगल प्रोसेस था। इसमें किसी किस्म की कोई सियासी जो बात है वो नहीं थी, किसी किस्म की पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं थी। ये जिस तरीके से अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट साहब ने रिपोर्ट्स पेश की या जिस तरीके से जो डॉक्टर से जेल के उन्होंने रिपोर्ट्स पेश की, इसमें कोई जरूरत नहीं थी सीएम। अच्छा बाजवा साहब, आप ये कह रहे हैं कि जेन्युइन रिपोर्ट है, मेरिट के ऊपर रिपोर्ट है, मानी पीटीआई बीमार है, लीगल प्रोसेस हुआ है, कोर्ट ने सही फैसला दिया, ये कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल, ये जो बात आपने की है मैं इससे एग्री करता हूँ, लेकिन कोर्ट के मतलब मैं सिर्फ एक बात, बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ विद ड्यू रिस्पेक्ट, बड़े अदब से ये गुजारिश करूंगा कि पंजाब में या पूरे पाकिस्तान में लातादाद ऐसे लोग हैं जो जुडिशल लॉकअप में बंद है और वो बीमार है और मुख्तलिफ किस्म की सादा और सीवियर बीमारी में मुब्तला है। अगर इस तरह का एक सिस्टम चल निकलेगा, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट एक सजायाफ्ता शख्स को प्राइवेट हॉस्पिटल में रेफर करेगी तो फिर यकीनी तौर पे दूसरे लोगों को भी ये राइट मिलना चाहिए कि वो भी प्राइवेट बाजवा साहब, ये राइट आपको तो मिल चुका है पहले, आपको तो ये राइट मिल चुका है। नवाज शरीफ साहब भी सजा याफ्ता थे। शहबाज शरीफ साहब जिस दिन प्राइम मिनिस्टर का हलफ उठाया उस दिन भी आपको पता है सजाएं माफ होने का साथ प्रोसेस चल रहा था, तो आपको तो ये राइट मिल चुका है पहले। मैं बिल्कुल आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं कि जो लीगल प्रोसेस था। जी अब्दुल्ला मलिक साहब, मेरे ख्याल में बाजवा साहब सच्ची बात करते करते गायब ही हो गए स्क्रीन से। पता नहीं बिजली चली गई है, हमारे मुल्क में होता भी तो ऐसे ही है। तो आपको क्या लगता है जी, ये एक नॉर्मल मामला है, कोई इसके पीछे कहानी है? अब्दुल्ला मलिक साहब, आपके पास अंदर की बड़ी खबरें होती हैं, ये क्या होने जा रहा है? राज साहब, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान में माजी के तनाज़ुर में हाल बयान किया जा सकता है। ये जो क्वेश्चन आपने दोनों दोस्तों से पूछा, मैं इस पर अपनी राय देने से पहले ये बात की वजाहत कर दूं बतौर कानूनदान भी, क्योंकि ऐसा कोई मामला जो अदालत के सामने ज़ेर समाअत हो उस मौजू पे बात करने से इतराज़ करना चाहिए। ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी हो सकती है, क्योंकि ज़ाहिर है एक मामला छुट्टियों के बाद तक चला गया, 16 गालिबन सितंबर तक तो अदालत ने डेट दी है। लेकिन मैं आपको पहले एक बात बता दूं, ये जो फैसला इमरान खान साहब का सेहत के हवाले से अल-शिफा अस्पताल में शिफ्ट करने का है, मैं जिस शाहिद वहीद साहब को जानता हूँ, बड़े इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपराइट जज हैं, एक जस्टिस मुनीर साहब, एक शाहिद वहीद साहब। शाहिद वहीद साहब का जो माजी का किरदार है लाहौर हाई कोर्ट में बड़ा शानदार है और उनका किसी लॉबी के साथ कोई तल्लुक नहीं है, वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के आइनी तौर पर जज हैं और उन्होंने बड़ा एक अच्छा फैसला दिया। आप देखिए, जो बात हमारे दोस्त, हमारे साथी आजम अली तारड़ साहब ने रात को बयान की है, मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने नवाज शरीफ साहब के ज़ख्मों पे नमक छिड़का। आपको याद होगा कि 99 में भी उनको सज़ा हुई थी और वो फिर सऊदीया चले गए थे एक डील के ज़रिए। फिर आपने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस नजफी साहब की अदालत ने 50 रुपए के स्टाम्प पर
انہیں باہر بھیج دیا گیا اور آج تک ان کے پلیٹلیٹس خراب نہیں ہوئے. اب دیکھیے کہ ایک نہیں دو نظیریں موجود ہیں پاکستان کی تاریخ میں اور دونوں مسلم نون کے حوالے سے. مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ جب عدالت میں یہ ایک پٹیشن جائے گی تو عدالت میرا خیال ہے کہ ان پہ نہ صرف کنٹمپٹ آف کورٹ لگائے گی بلکہ ان کو تنبیہ بھی کرے گی کہ آپ نے عدالت کے فیصلے کا مذاق اڑایا. دیکھیں نا عدالت نے ایک کسی تناظر میں یہ فیصلہ دیا ہے اور بالکل میرٹ پہ دیا ہے, اس پہ تو کوئی دوسری رائے ہے نہیں. اب جو امپورٹنٹ بات ہے جو اس کا اعادہ آپ نے بھی کچھ عرصہ قبل اپنے ایک وی لاگ میں کیا تھا کہ عمران خان صاحب رہا ہونے والے ہیں. اب دیکھیں نا جب پاکستان میں سیاسی طور پر کوئی ہلچل ہوتی ہے تو اس وقت امریکہ کا سفارت خانہ حرکت میں آتا ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کل جو امریکن کی کونسلیٹ جنرل ہیں وہ کے پی کے اسپیکر کو ملی ہیں. اس کا مطلب یہ کہ کہیں نہ کہیں کوئی انٹرنیشنلی کوئی برف پگھل رہی ہے. اور پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ جب ٹرمپ صاحب کے الیکشن تھے تو پاکستان کی بڑی کمیونٹی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دیے تھے اور اس کا بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان کے ساتھ وعدے وعید کیے گئے تھے کہ جب وہ حکومت میں آئیں گے تو عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کریں گے. اور وہ لابی آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے مہینے میں بڑی ایکٹیو نظر آئی تھی, بہت سے لوگ ملتے رہے, کانگریس کے ارکان نے بھی ان کے ہاں میں ووٹ دیا, گو کہ اس میں مسئلہ خراب ہو گیا. لیکن بعد میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ حکومت نے لابنگ کر کے اس کو زائل کیا. اب چونکہ پھر امریکہ میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں نومبر میں تو اب پھر ٹرمپ کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے تو وہ پھر پاکستان کی ہمدردیاں لینا چاہتے ہیں. اچھا, اور آپ کا خیال ہے کہ اس نے یہ ٹرمپ کروا رہا ہے آپ کو جو کل کی ملاقات ہے وہ واضح طور پر نظر آنی چاہیے کہ 3 سال تک تو دیکھیے امریکن کا کوئی سفارتکار کسی اپوزیشن کے لوگوں کو نہیں ملا. کل اسپیشلی طور پر کے پی میں جانا, میں یہ بات کر رہا ہوں ماضی کے تناظر میں, ماضی میں جب بھی پاکستان میں کوئی سیاسی طور پر تبدیلی آنی ہوتی ہے تو جو سفارت خانے یہ ایک نیا ایک اینگل ہے جو عبداللہ ملک صاحب میں بالکل آپ کو عارف عباسی صاحب یہ ٹرمپ صاحب کو اس کا مطلب ہے میں ایک اور بات آخر میں کہہ دوں, آخری بات کہہ دوں, میں یہ سمجھتا ہوں دیکھیے ایک عدالت کے فیصلے سے دیکھیں کروڑوں لوگوں کے چہروں پہ ایک مسکراہٹ آئی, ایک فیملی مطمئن ہوئی. اور دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے باسی صاحب ایگریڈ کریں گے, دیکھیے پاکستان کا جو قانون ہے اور جو جیل مینول ہے, جیل مینول میں کسی بھی قیدی کو ملاقات کا, وکیل سے ملنے کا اور فیملی سے ملنے کا آئینی اور قانونی حق ہوتا ہے. لیکن کچھ لوگوں کے چہروں پہ پریشانی بھی آئی ہے تو آپ ایک کو خوش اور دوسرے کو پریشان کیوں کرنا چاہتے ہیں عارف عباسی صاحب؟ نون لیگ والے خود پریشان کر رہے ہیں اپنے آپ کو. میرا بڑا احترام ہے عبداللہ ملک صاحب کا, سینئر تجزیہ کار ہے اور ماشاءاللہ بڑی گہری نظر ہے صحافی کی حیثیت سے ان کے پولیٹیکل معاملات پہ, اندرونی اور بیرونی تعلقات پہ. لیکن جہاں تک کل کی ملاقات کا تعلق ہے کے پی کے جو ادھر اسلام آباد میں ہوئی ہے وہ انٹائرلی اس کے ایشوز مطلب کہ کے پی کے میں جو معاملات ہیں دہشت گردی وغیرہ کے معاملات میں اس سے تھا. اس کا دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہم کوئی فیور نہیں چاہتے, کوئی سپورٹ نہیں چاہتے, ہم صرف میرٹ پہ عدلیہ کی آزادی اور آزاد ججوں سے فیصلے چاہتے ہیں. ہمیں کسی سپر پاور کی, کسی بین الاقوامی طاقت کی کوئی آؤٹ آف دی وے جا کے سپورٹ کی ضرورت نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹے مقدمے ہیں. اچھا عارف عباسی صاحب, ہمارے ساتھ تیمور طالپور صاحب بھی پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, سندھ کیبنٹ کے ممبر ہیں اور بڑے سینئر لیڈر ہیں, وہ بھی آگے ہیں. جی تیمور طالپور صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور پیپلز پارٹی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے قریب ہو رہے ہیں اور بلاول صاحب کا بھی آج رابطہ ہوا ہے, فیوچر میں کیا نقشہ دیکھ رہے ہیں پاکستان کی سیاست کا؟ بسم اللہ الرحمن, بہت شکریہ. پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہ سوال مجھ سے پوچھ رہے ہیں ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس یا آپ مجھ سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں ایز اے پیپلز پارٹی کا رہنما؟ یہ آپ مجھے بتائیں, میں اس حساب سے میں آپ کو جواب دوں. دیکھیے دونوں مسئلہ بن جائے گا میرے لیے, ایک کر سکتا ہوں میں, اب دونوں میں سے جو کہیں جو آپ کو اچھا لگے. دیکھیے جی بیسکلی نیوٹرلی بات کرتے ہوئے تو آپ کو اور مجھے پتا ہے کہ یہ شاید اتنا آسان نہیں ہے کورٹ کے لیے عمران خان صاحب کو ہسپتال منتقل کرنا, اور وہ بھی تب جب سپرنٹینڈنٹ صاحب خود بتائیں کہ ان کی طبیعت اتنی ناساز ہے, جو کہ کہہ رہے تھے پہلے کہ یہ بھی 6 کلومیٹر جاگنگ کرتے روز, یہ کیا کریں گے اپنا جو ہے سو ہسپتال جا کے, تو وہی ان کو کہہ رہے ہیں کہ ان کو ضرورت ہے. اس کے بعد پھر جب موقف ملتا ہے
جب پوچھا بات جاتا ہے گورنمنٹ لیگل کاؤنسل سے، وہ بھی کہتے ہیں بالکل جی منتقل کر دیں. تو یہ بات تو بالکل کلیئر ہو گئی یہاں پر کہ ان کو کچھ نہ کچھ نرمی ان پہ کی گئی ہے. اب وہ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ یہ جو نرمی ہے یہ ان کو بڑا مزہ دے گی، پر یہ ایکچولی ان کو مزہ دے گی نہیں. اس لیے مزہ نہیں دے گی اچھا کیونکہ یہ سب ٹیمپرری ہے، یہ بہت ٹیمپرری ہے. کچھ چیزیں چاہیے، کچھ کام چاہیے، ان کاموں کے حساب سے جو ہے یہ ابھی ان کو یہ تھوڑا ریلیف پیکج ہے، ملا ہے. پیکج یہ پیکج پیکج نہیں ملے گا ان کو، پیکج نہیں چھوٹا ملے گا، پیکج تک یہ جائیں گے نہیں، یہ پیکج تک نہیں چھوٹا پہنچیں گے. چھوٹا سا عارضی پیکج ہے، عارضی ریلیف ہے. یہ پیکج بڑا ہے پر اس پیکج کا بہت چھوٹا ایسا ملے گا، کیونکہ میرے حساب سے جو مدد چاہیے یا جن چیزوں میں ان کی ضرورت ہے وہ ان چیزوں پہ فی الحال راضی ہو گئے ہیں، بعد میں مکر جائیں گے. کیونکہ آپ نے ہسٹری دیکھی ہے پی ٹی آئی کی، کبھی بھی یہ کسی کمٹمنٹ پہ کھڑے نہیں ہوئے ہیں. یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ کم سے کم اس بار انہوں نے باہر آ کے اور کسی کہانیاں نہیں بتائیں، ورنہ نارملی تو وہ کمٹمنٹ کر کے جاتے ہیں اڈیالہ میں اور کمٹمنٹ کر کے باہر آتے ہی پورا اسپل آؤٹ کر دیتے ہیں کیا ہوا کیسے ہوا. تو یہ تھوڑی انہوں نے تیمور صاحب یہ معاملہ واقعی اتنا سادہ ہے تو نون لیگ پریشان کیوں ہے؟ ناصر بٹ صاحب کہتے ہیں جی سازش ہو گئی نواز شریف کے خلاف. سر میں عرض کرتا ہوں، میں عرض میں کروں. نے بھی یہی بات کی نا، میں نے بھی یہی کہا یہ ناراض، یہ پریشان اس لیے ہیں کیونکہ ان کو ہلکا بھلکا ریلیف تو ملا ہے نا، اور ریلیف نون لیگ نے نہیں دیا. ریلیف کورٹ نے کیسے دیا؟ کورٹ کے تھرو ریلیف ملا، پر سرکاری اجازت کے ساتھ. تو آف کورس وہ پریشان ہوں گے، اور ان کو پریشان ہونا بننا بھی ہے، پر یہ شارٹ ٹرم پریشانی ہے. میرے خیال سے 2 سے 3 مہینے میں پھر نون لیگ پھر سیٹ ہو جائے گی. میں عرض کروں ذوالفقار صاحب. جی جی آپ کریے گا، لیکن میں تیمور صاحب سے صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اڈیالہ جیل کا جو سپریڈنٹ ہے تیمور صاحب، وہ پنجاب میں فال کرتا ہے، جیل پنجاب میں فال کرتی ہے، فنڈ پنجاب اس کو دیتا ہے، تبادلہ پنجاب گورنمنٹ کرتی ہے، آئی جی جیل خانہ جات پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں، لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں. کیا پنجاب گورنمنٹ کی کنسنٹ سے یہ رپورٹ بنی ہے اور گئی ہے؟ اگر اس نے بتانے کی زحمت ہی گوارا نہیں کی اور رپورٹ وہاں چلی بھی گئی اور سپریم کورٹ میں جو فیصلہ ہوا وہ بھی اعظم نذیر تارڑ صاحب اور اٹارنی جنرل کے لوگ کہتے ہیں کہ نالج میں ہی نہیں تھا، تو اگر چیزیں بالا بالا یہ سب ہو رہا ہے تو آگے بھی کچھ ہو سکتا ہے نا؟ بالکل بجا فرمایا آپ نے. سپرنٹینڈنٹ چاہے کسی بھی جیل کا ہو، سندھ ہو، پنجاب ہو، کے پی کے ہو، بلوچستان کو تو چھوڑ ہی دیتا نا، وہ تو سسٹم ہی الگ ہے. سندھ ہو، پنجاب ہو، کے پی کے ہو، حکومت کچھ بھی کہے، وہ جو بڑی سرکار ہے کہنے ان کے پہ سب کچھ ہوتا ہے. اور ہم کسی کو بدلیں نہ بدلیں، پنجاب حکومت کیا بھی کرے، آپ کو پتا ہے ڈائریکشن کہاں سے آتے ہیں، اور پھر ان کو پنجاب گورنمنٹ کو فالو بھی کرنے پڑتے ہیں. اس لیے تو اتنا ابھی تک سموتھ فلو چل رہا ہے. ورنہ اچھا اگر اتنا تیمور صاحب میرا ایک دفعہ ایک بریگیڈیئر امتیاز بلا ہوتے تھے جو آئی بی کے ہیڈ بھی رہے اور بالکل آئی ایس آئی کے سینئر افسر رہے، وہ کہتے ہیں کہ تمینہ دورانی خان صاحب کو رہا کروانے کے لیے ہمارے ساتھ رابطے میں تھی. تو ایک دن حمید گل صاحب کا مجھے فون آیا کہ فوری اڈیالہ جیل پہنچو اور وہاں پہ مصطفیٰ خار کو رہا کرواؤ پروٹوکول کے ساتھ، تمینہ آپ کا ویٹ کر رہی ہے. اور اس میں جو پنچ لائن ہے وہ یہ ہے، وہ کہتا ہے کہ سی ایم پنجاب کے نواز شریف صاحب تھے، نواز شریف صاحب کے نالج میں نہیں تھا کہ آج مصطفیٰ خار رہا ہو رہے ہیں، تو ہم نے اس کو رہا کروا دیا. ایسا بھی ہوا ہے ماضی میں. دیکھیں اب وہ بات ہے جو ہے نا، اگر میں بھی فوج میں ہوتا، مجھے یہ پریولیج ملتا کہ میرے نام کے ساتھ بریگیڈیئر جنرل لکھا ہوتا، تو میں بھی ریٹائرمنٹ کے بعد بڑی آپ کو قصے بتاتا. پر میں نہ فوجی تھا نہ فوجی، تو میں قصے نہ آج بتا سکوں گا نہ بعد میں، تو اشارے کرتا رہتا ہوں آپ کا، اشاروں انڈر لائن آپ کو سمجھنا پڑتا چلو ہے. آپ کے اشاروں میں بہت کچھ ہے. آصف باجوہ صاحب آپ کوئی رسپانس کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی دیکھیں سر، میں جو بات طالپور صاحب نے کی میں بالکل اس سے ایگری کرتا ہوں. اور یہ جو ہمارے دوست جو ہیں جن کو آپ نے کہا کہ آپ بڑے خوش ہیں، یہ باش ہیں، میں یہ عرض کر دوں یہ بہت جلد پھر اسی سٹیج پہ آ جائیں گے جس طرح پہلے یہ گالیاں دیتے تھے سب لوگوں کو، اسٹیبلشمنٹ کو اور عدلیہ کو، اور آج یہ سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا فیصلہ ہے. اور جب یہ شخص جس کو یہ بقول آپ کے آرمی ریلیف ملا ہے، یہ بہت جلد انشاءاللہ واپس اڈیالہ جیل میں جائے گا، تو پھر آپ دیکھنا کہ ان کے نہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے جلدی مٹھائی کھا لی ہے.
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। और फिर ये अब ये अपने गले में उंगली डाल के, अपने गले अब्बासी में साहब, उंगली डाल अब्बासी के साहब, ये क्या कह रहे हैं बाजवा साहब? मिठाई को बाहर उगलेंगे ये अब्बासी शख्स साहब, वापस जाएगा, बड़े ये शख्स वापस जाएगा। बड़े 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 दुख के साथ, पर बाजवा साहब की बात में दम है। और इनका जो अच्छा। मौक़िफ़ है वो भी मैं समझता हूँ। आपने तालको बाजवा साहब आपने की रेस्क्यू किया, वरना बड़ा बुरा हाल था इनका पहले। नहीं, वो नहीं, जो भी मैं हो, इनका बहरहाल बात भी बहरहाल इनकी समझता बात हूँ में और दम है। इनका मौक़िफ़ को भी मैं इस तरह समझता हूँ कि इनके लीडरों की जो पॉलिसी रही है, जनरल जिलानी से लेके फिर मक्का मतलब कि मुशर्रफ के दौर में और फिर बाद में जिस तरह ये गए हैं, तो इनका एक तो वतीरा रहा जमहूरियत या जमहूरी इक़्तिदार या जमहूरी रवायात, वो तो इनके करीब से नहीं गुजरी। हम तो मेरिट की बात करते हैं और हम ये समझते हैं कि हम इनका ना बूट पॉलिश करने में मुकाबला कर सकते हैं, ना चापलूसी में मुकाबला कर सकते हैं, ना इनका जो बाकी मामला जिस तरह ये वजीर खजाना से ऑनवर्ड लेके और वजीर आला, फिर वजीर आजम, भाई, भतीजा, बेटी, ये सब ये इनकी क्यादत ही ये कर सकती है। ये साइंस टेक्निक इनको आती है। हम तो मेरिट की बात फाइनल वर्ड जी, अब्दुल्ला मलिक साहब, फाइनल वर्ड जी, क्लोजिंग। जुल्फकार साहब एक फिक्रा कहना चाहूंगा, एक फिक्रा कहना चाहूंगा सर। बड़े बड़े ये मेरे भाई हैं, मेरे बड़े मोसर हैं, आरिफ अब्बासी साहब मेरे कुलीग रहे हैं। मैं बड़े अदब से ये गुजारिश करूंगा कि ये हमें कहते हैं कि बूट पॉलिश करते रहे। आप अपने इमरान खान की बातें जान लें, जो जनरल बाजवा के मुतालिक कहते थे। आप चलो, बूट पॉलिश नहीं चलो, करते थे। बाजवा साहब। आप बूट चाटते थे, आप भाई साहब, टाइम। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो इशू को कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस।